Honorable Prime Minister, you have the floor. बिस्मिल्लाह और इंतहाई काबिल एहतराम The Honorable Prime Minister is speaking. Kindly बैठें ताकि उमर अयूब साहब की भी बारी आ सके बात करने की. Kindly तशरीफ रखें ताकि इसके बाद उमर अयूब साहब ने बात करना है. मैं आज की अपनी तकरीर अल्लाह ताला के पाक नाम से शुरू करता हूँ और सबसे पहले मैं आपको डिप्टी स्पीकर साहब को और पूरे ऐवान को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ और ख़ास तौर पर मैं अपने कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जिन्होंने मुझे इस मनसब के लिए नामजद किया और मैं अपने हलीफ पार्टीज़ के सरबराहान जनाब प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, जनाब डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी, जनाब चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी सालिक हुसैन और जनाब अब्दुल अलीम खान और सरदार खालिद मक्सी और उनके तमाम पार्टी अरकान का दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने अपने वोटों और अपनी मोहब्बत से मुझे आज इस ऐवान का लीडर ऑफ द ऑपोजिशन मुंतखब किया. जनाब स्पीकर, मैं ये बात डंके की चोट पर करना चाहता हूँ कि मेरे कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो 3 मरतबा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मुंतखब हुए, उनकी लीडरशिप में पाकिस्तान में जो तरक्की और खुशहाली के जो इनकलाब आए वो अपनी मिसाल आप हैं. और ये कहना गलत नहीं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ मेमार पाकिस्तान हैं. 20-20 घंटे की लोड शेडिंग उन्हीं के दौरे हुकूमत में अल्लाह ताला के फज़ल व करम से ख़त्म हुई. और मैं यहाँ पर ये कहना चाहता हूँ कि वो शख्स जिसने पाकिस्तान में एटमी क़ुव्वत की बुनियाद रखी, शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, उनकी खिदमात को ये कौम हमेशा याद रखेगी. और शूमिए किस्मत देखें कि वो शख्स जुडिशियल मर्डर की नज़र हुआ. और यहाँ पर ये बात कहे बगैर मैं नहीं रह सकता कि उनकी साहबजादी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने जमहूरियत, कानून और इंसाफ के लिए अपनी जान का नजराना पेश कर दिया. और इसी तरीके से जनाब स्पीकर, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को इस बात की सज़ा दी गई कि उन्होंने पूरे मुल्क में तरक्की और खुशहाली के मीनार तामीर किए और उनकी तमाम इन अवामी मंसूबों के ऊपर चूँकि तख्तियाँ लगी थी, बाज़ कुव्वतों को
یہ بات راست نہ آئی اور انہوں نے 3 بار محمد نواز شریف کی حکومت کا تختہ الٹ دیا، سلاخوں کے پیچھے بھجوایا، بے بنیاد کیسز بنائے، جلا وطنیاں پر مجبور کیا، لیکن نہ میاں محمد نواز شریف نے، نہ پریزیڈنٹ آصف علی زرداری نے، نہ چیئرمین بلاول بھٹو نے ان تمام مظالم کے باوجود جو ان پر توڑے گئے، نواز شریف اور میری بھتیجی وہ جیل میں گئی، آصف زرداری صاحب کی ہمشیرہ وہ جیل میں گئی، مگر نواز شریف نے کبھی پاکستان کے مفادات کے خلاف بات کرنا تو درکنار، انہوں نے کبھی کسی وقت کسی لمحے پاکستان کے مفاد کو نقصان پہنچنے کی کبھی سوچا تک نہیں۔ اسی طریقے سے جب محترمہ بے نظیر بھٹو شہید ہوئی تو آصف علی زرداری نے کہا، ایک انتہائی دلگداز دل تھا ان کا کہ پاکستان کھپے۔ جناب اسپیکر، یہ ہے وہ فرق، یہ ہے وہ فرق جو اس قومی قیادت نے پاکستان کی تاریخ میں ادا کیا، اور دوسری طرف میں یہ کہنے پر مجبور ہوں جناب اسپیکر کہ جب ان کی باری آئی تو نہ صرف انہوں نے پوری اپوزیشن کو سلاخوں کے پیچھے ڈال دیا، بچوں، خواتین، بزرگوں کی پرواہ نہیں کی، اور کیا کیا گرے ہوئے الفاظ استعمال کیے کہ زبان پر لائے نہیں جا سکتے، اور پاکستان کے خلاف زہر اگلا اور پاکستان کی افواج کے خلاف زہر اگلا، حتیٰ کہ پاکستان کا جو اہم ترین، جو پاکستان کی بقا کا معاملہ تھا، وہاں پر بھی اپنے 2 صوبوں کے وزرائے خزانہ سے کہا کہ تم نے IMF کے حوالے سے کوئی مدد نہیں کرنی۔ جناب اسپیکر، یہ ہے وہ فرق اس قیادت کا اور اس قیادت کا، اور جناب اسپیکر، آپ اس بات کے گواہ ہیں، یہ پورا معزز ایوان اس بات کا گواہ ہے کہ ہم نے کبھی عدلے کی بدلے کی سیاست کا سوچا تک نہیں۔ ہم نے پاکستان کے مفاد میں، ہم نے